अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ कश्मीर और मैं हूँ शेख इमरान। बार बार हम एक ही चीज़ की कोशिश करते हैं कि वादी कश्मीर के जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं उनमें से हमारा एक अजीम डिपार्टमेंट जम्मू एंड कश्मीर टूरिज्म डिपार्टमेंट, जिनके डायरेक्टर मिस्टर नसीर साहब है, आज हमने उन्हें दावा दी है शो में, उनसे गुफ्तगू करेंगे। चूँकि उनका बिजी शेड्यूल रहता है, उनसे बस 5 मिनट ले लेंगे और टूरिज़्म के हवाले से बातचीत करना चाहेंगे कि टूरिज़्म अभी किस लहमे है, ताकि वादी कश्मीर का जो टूरिज्म है किस वे में प्रमोट हो रहा है, कहां कहां पे कैसे डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, उसके हवाले से बातचीत करेंगे डायरेक्टर ऑफ टूरिज्म मिस्टर निसार साहब से। निसार साहब, पैसे पहले तो आपका खैर मकदम है, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया बात करने का। जहाँ तक कि आपके सवाल का ताल्लुक है, अगर आप देखिए जम्मू एंड कश्मीर का इन जनरल और कश्मीर का इन पर्टिकुलर जो टूरिज्म पोटेंशियल है उसका कोई मैच नहीं है, थ्रूआउट वर्ल्ड मैच नहीं है। बिकॉज अगर आप देखिए, कश्मीर इज एट ऑल सीजन टूरिस्ट डेस्टिनेशन, इट इज़ अ डेस्टिनेशन फॉर ऑल टाइप्स ऑफ पीपल, वो यंग यूथ हो एडवेंचर टूरिज्म के आस्पेक्ट से, वो बूढ़े लोग हों, बीमार हों, बाकी हों, जो है क्लाइमेट एंड लेजर टूरिज्म इज कंसर्न। इसी तरह आप हमारा क्यूजिन देखो, कल्चर देखो, हमारा यहाँ आर्ट देखो, जोग्राफिया देखो, हमारा वाइल्ड लाइफ देखो, हमारा गॉफ देखो, या और कोई भी किस्म का टूरिज्म है वो बेस्ट पॉसिबल टूरिज्म है। रहा सवाल कि आप प्रमोशन के लिए क्या करें, हम इस वक्त प्रमोशन में बहुत ही लगे हैं, क्योंकि हमारे पूरे टूरिज्म मिनिस्ट्री गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से लेके यहाँ पूरे जे एंड के गवर्नमेंट में ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर सर, ऑनरेबल चीफ सेक्रेटरी सर, हमारे टूरिज्म सेक्रेटरी सर, हर एक इसमें लगा है और हर एक की डायरेक्शन ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोशंस करो। जहाँ तक हमारा ताल्लुक है कि हम इस वक्त प्रमोशन बड़ी लेवल पर कर रहे हैं और बड़े तरीके से कर रहे हैं। मसलन एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट न्यूज जो है, हमारा इस वक्त रोड शो चल रहे हैं पूरे हमारे कंट्री में 20 जगह पर, जो मेन मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं या सेकेंड लेवल सिटीज़ भी हैं, वहाँ 20 जगह पर हम रोड शोज कर रहे हैं इन कलोबरेशन विद टूरिज्म ट्रैवल फैटर्निटी। वो होटलर्स हो, हाउस बोट ओनर्स हो, या ट्रैवल ट्रेड के साथ वापस्ता हो, उनके साथ साथ कोलोब्रेशन में हम रोड शोज कर रहे हैं, जगह जगह रोड शोज कर रहे हैं, नंबर एक। नंबर दो, इसी तरह से हम इंटरनेशनल लेवल पर भी हमने प्रपोजल भेजा है कि हम इंटरनेशनल लेवल पर भी बांग्लादेश में, इवन थाईलैंड में, मलेशिया में, इंडोनेशिया में, दुबई में फेस्टिवल करना चाहते हैं। दूसरा तरीका हमारा है कि नेशनल डेली जो है, इस वक्त इंडियन एक्सप्रेस है, टाइम्स ऑफ इंडिया है, हिंदू है, हिंदुस्तान टाइम्स है, इन सब में हम आप हाफ पेज, क्वार्टर पेज दे के एडवर्टाइज कर रहे हैं। तीसरा हमारा है कि जो जहाज़ है, जहाज़ में इन फ्लाइट मैगजीन्स में है। फॉर एग्ज़ाम्पल, हमने 5 जहाज़ लिए थे, उनमें कहीं पर ट्रे का इस्तेमाल किया, कहीं पर बैगेज ट्रे किया, कहीं और भी चीज़ किए, तो उसमें के थ्रू मीडियम से भी कर रहे हैं। इसी तरह दिल्ली एयरपोर्ट और मुंबई एयरपोर्ट पर भी हमारे एड्स चल रहे थे पूरे जनवरी फरवरी में, और मार्च में भी कंटिन्यू हो जाएंगे। चौथा हमारा तरीका था कि हमने होर्डिंग्स लगाई दिल्ली में, बिलबोर्ड्स लगा दिए, कलकत्ता में लगा दिए, पुणे में लगा दिए, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपनी मैसेज पहुँचाएँ और अपना टूरिज्म पोटेंशियल का एडवर्टाइज़ करें। चौथा चीज़ और एक है कि हमने 5 मेट्रो ट्रेन लिए थे, जिनके बाहर से हमने बोगीज में, हर बोगी में पूरे फोटोज लगाए थे जे एंड के को हाईलाइट करने के लिए। तो इस तरह से हम पूरे लगे हैं कि जो भी मीडिया है, जो भी तरीके हैं, हम हर एक तरीके से, या इवन आपके तरीके से, हम कोशिश कर रहे हैं कि अपने टूरिज्म पोटेंशियल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन्वाइट करें यहाँ आने के लिए। पूरे इंडिया की अगर बात करें, सबसे ज़्यादा एशिया की अगर बात करें, सबसे ज़्यादा बेस्ट एवर प्लेस जन्नत जेके टूरिज्म की वजह से कश्मीर को माना जाता था। सर साहब, आप हमें बता दीजिए, चूंकि हर कोई जानता है कि हर एक डिपार्टमेंट में लॉस हुए, लेकिन आफ्टर एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 के बाद जैसे आपने प्रमोशन स्टार्ट कर दी, क्या आपको लगता है कि टूरिस्ट सब आने लगे हैं वापस कश्मीर में? इंशाल्लाह पॉजिटिव रिस्पांस है, कोई प्रॉब्लम आपको भी पता था, इश्यूज थे, हमने खुद ही एडवाइजरी निकाली थी, उस वजह से प्रॉब्लम हो गई, बुकिंग कैंसिल हुई थी, लेकिन अब दोबारा एडवाइजरी खत्म हो गई है। हर जगह कोशिश की जा रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रागिब किया जाए। जहाँ तक हम देख रहे हैं, हम जा रहे हैं गाँव इलाके में, मैं अभी खुद कलकत्ता गया था, रायपुर गया था, अभी कल चेन्नई जाना है या बाकी जगहों पर जाना है, मैंने खुद भी एक्सपीरियंस किया है, पॉजिटिव रिस्पांस है, इंशाल्लाह फिगर्स बढ़ रहे हैं। थोड़ी प्रॉब्लम है, इश्यूज है, बट वी आर होपफुल कि इन द नियरेस्ट पॉसिबल फ्यूचर ये सब इश्यूज खत्म हो जाएंगे एंड वी विल हैव अ बंपर टूरिज्म, इंशाल्लाह गुड टूरिज्म साल आएगा। एशिया की अगर बात करें, सबसे लार्जेस्ट, सेकंड लार्जेस्ट गार्डन ट्यूलिप गार्डन,
تیار ہونے والا ہے اس کے حوالے سے تھوڑا سا آپ سے جاننا چاہیں گے؟ بالکل، ہم اپنی ایڈورٹائز شروع کر رہے ہیں، جو بھی نیشنل میڈیا ہے، انٹرنیشنل میڈیا ہے، ہم کوشش کریں گے ہر جگہ اس کی ایڈورٹائز کریں۔ ابھی چونکہ آپ کو لگ رہا ہے کہ اس 25 مارچ کے بعد ہی ہوگا، تو نیچرلی ہم 15 مارچ کے، اس وقت ہم کھیلو انڈیا کے پروگرام کے تحت جو بھی پروگرام ہے اس میں ایڈورٹائز میں لگے ہیں، اس کے ساتھ وابستہ ہے، لیکن 15 مارچ کے بعد ہم ٹولپ گارڈن کو بھی پروموٹ کریں گے، اور ان شاء اللہ ایک ٹوریزم فیسٹیول بھی منا رہے ہیں ڈائریکٹریٹ آف ٹوریزم ان کولابریشن فلوریکلچر ڈپارٹمنٹ، چونکہ یہ ڈائریکٹلی فلوریکلچر ڈپارٹمنٹ کے تحت آتا ہے، وہ بھی اپنی طرف سے کرتے ہیں، لیکن ہم بھی پروموشن پوری کریں گے اور ایک اچھا سا ٹوریزم فیسٹیول کریں گے ٹولپ فیسٹیول کے نام پر، تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس کی میسیج پہنچائے۔ سیاح آنے والے ہیں، کیا جے کے ٹوریزم جو ہے پوری طریقے سے تیار ہے؟ انشاءاللہ ہر طریقے سے تیار ہے، ہمارے جو بھی ٹورسٹ اسپاٹس ہیں، ٹورسٹ ریزارٹس ہیں، ہم نے کوشش کی ہے کہ ہر جگہ اس فیس لفٹنگ ہو، ریٹ فکسنگ ہو، اور ہر جگہ اپنے لوگوں کو، ٹورسٹ آفیسرس کو، ریزارٹ آفیسرس کو کیٹاگریکل ڈائریکشن دے دیے، دیٹ یو جیئر اپ، یو بی ریڈی فار انکریجنگ اینڈ ریسیونگ ایز مینی گیسٹس ایز پاسبل۔ آپ کی طرف سے پورے انڈیا کے ساتھ ساتھ پورے کنٹری کے لیے کیا میسج رہے گی ٹورسٹس کے لیے جو وادی کشمیر، جنت کشمیر میں وزٹ کرنا چاہتے ہیں؟ سر میری میسج یہی ہے، میری انویٹیشن ہے، ریکویسٹ ہے کہ پلیز ڈو کم وزٹ کشمیر، کشمیر از کالنگ، کشمیر از ویٹنگ، جموں اینڈ کشمیر از ویٹنگ۔ یہاں حالات سو فار ایز ٹورزم از کنسر 100% سیف ہے، کیونکہ ٹورسٹ ہیز نیور بین اینی پوٹینشیل ٹارگیٹ، کبھی بھی ٹارگیٹ نہیں کیا گیا ہے۔ اور ایون میں یہاں بتانا چاہتا ہوں کہ کرائم بیورو آف انڈیا کا رپورٹ ہے، دیر ہیز بین زیرو کرائم، زیرو وائلنس اگینسٹ فارینرز ایز ویل ایز وومن۔ یہاں اگر علیحدہ 16 وومن ٹریولرس ہیں، دے آر سیف، ایوری ٹریولر از اے سیف، ایوری ٹورسٹ از سیف، کیونکہ آج تک کوئی بھی ٹارگیٹڈ اٹیک ٹورسٹ پر نہیں ہوا ہے۔ ونس اگین میں یہی ریکویسٹ کروں گا، انویٹیشن کروں گا کہ آپ آ جاؤ، انجوائے بیوٹی، انجوائے ہیون، انجوائے لائف ان کشمیر، جو آپ کے لیے بالکل ریڈی ہے، خیر مقدم کر رہی ہے۔ یہاں کی برادری، یہاں کے لوگ اتنے ہاسپیٹیبل ہیں، تو اتنے برادری کے لیے مانے جاتے ہیں، آپ آ جاؤ، یہاں کا نیچر، یہاں کا کیوزین، یہاں کا کلچر، انجوائے اٹ اینڈ انجوائے اٹ۔ سر صاحب، ہمارے وادی کشمیر کے لوگ جو اس ٹوریزم کے ساتھ جڑے ہیں، جو اس ٹورسٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جڑے ہیں، جو مہمان نوازی کے لیے مانے جاتے ہیں، ان کے لیے آپ کی طرف سے کوئی میسج؟ جہاں تک ہم باہر پروموشن کر رہے ہیں کہ یہاں کے جو ہوٹلیئرس ہیں، ہاؤس بوٹ اونرس ہیں، انہوں نے اعلان کیا ہے کہ اس سال ہم تقریباً 20-30% کا چھوٹ دیں گے ہر ایک ٹورسٹ کو، تو انشاءاللہ ان کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنی اس زبان پر قائم و دائم رہے، کم سے کم ریٹس لے لیں، زیادہ سے زیادہ انکریج کریں، اور پازیٹیو رہے اپنے ٹورسٹ کے ساتھ، جس طرح پرانے وقت سے بھی آئے ہیں، کرتے آئے ہیں، مہمان نوازی کرتے آئے ہیں، بھائی چارہ چلاتے آئے ہیں، آج کے بعد بھی وہ چلاتے رہیں، قائم رکھیں اور آگے بڑھتے جائیں۔ یہ ہمارے ساتھ آج روبرو تھے جے کے ٹوریزم کے ڈائریکٹر مسٹر نثار صاحب، جن سے ہم نے بات کری کہ وادی کشمیر کا جو ٹوریزم ڈپارٹمنٹ ہے وہ کس لہ میں اپنی وادی کشمیر کے ٹوریزم کو میں کہوں گا ڈیولپ کرنے کی کوشش میں ہے، لگاتار کیسے کیسے ویز میں وادی کشمیر کے ٹوریزم کو ڈیولپ کر رہے ہیں۔ نثار صاحب، آپ نے دی وائس آف کشمیر کے لیے ٹائم دیا، اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو سو مچ سر۔ تھینک یو سو مچ۔